بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں عمران ریاست علی اور آپ دیکھ رہے ہیں زیارت ٹی وی 98۔ اس وقت میں فیصل آباد کی ایک دینی شخصیت جناب سید امتیاز شاہ صاحب ان کے آستانہ پر حاضر ہوا ہوں۔ آج ایک خصوصی محفل کا اہتمام کیا گیا ہے۔ ویسے تو ہر جمعرات کو یہاں پر محفل پاک منعقد کی جاتی ہے، محفل ذکر منعقد کی جاتی ہے عصر کے فوراً بعد، لیکن آج یہاں پر ایک خصوصی تقریب کا اہتمام کیا جا رہا ہے جشن میلادت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں۔ آج شاہ صاحب جناب اپنے چند دوستوں کو، چند مریدین کو اپنے حلقہ ارادت میں شامل کریں گے اور انہیں خرقہ خلافت عطا فرمائیں گے۔ ابھی تھوڑی دیر کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ محفل پاک کا آغاز ہو جائے گا اور آپ کو وہ خصوصی محفل بھی دکھائیں گے جس کا آج اہتمام کیا جا رہا ہے۔ آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر یہ میری کاوش آپ لوگوں کو پسند آئے تو ضرور سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، کیونکہ دین کی باتیں ایک دوسرے کو پہنچانا جو ہے نا وہ بہت ضروری ہے۔ آج کل ہم اپنے دین سے بہت دور ہو چکے ہیں، غیر مسلم قوتیں ہم پر بہت حملے کر رہی ہیں، معاذ اللہ کوئی قرآن پاک کی بے حرمتی کر رہا ہے، کوئی کسی کی شان میں کیچڑ اچھال رہا ہے۔ آج وقت ہے کہ ہم سب مسلمان متحد ہو جائیں اور ان باطل قوتوں کا صفایا کر دیں۔ ان باطل قوتوں کا صفایا کرنے کا ایک بہترین طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنے اللہ تعالیٰ کی طرف واپس لوٹ چلیں، یعنی کہ اس کے احکامات پر عمل کریں، نماز کی پیروی کریں، درود و سلام کی پیروی کریں اور دینی محفلوں کا آغاز اپنے گھروں میں کریں۔ ابھی میں آپ کو آستانہ کے اندر کے منظر بھی دکھاتا ہوں۔ یہ حضور قبلہ شاہ صاحب کے بیٹھنے کی جگہ پر ہے۔ یہاں پر آپ اس محفل کی صدارت کرتے ہیں۔ یہ بیٹھنے والوں کے لیے سیٹوں کا انتظام کیا گیا ہے تاکہ ہر بندہ آرام کے ساتھ بیٹھے۔ یا قائم آل محمد جتنے بلند ہیں اتنی بلند صلوات۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ بارک و تعالیٰ کا کروڑہ شکر ہے کہ جس نے توفیق عطا فرمائی کہ ہم اس کا اور اس کے پیاروں کا ذکر کر سکیں۔ آج کی محفل باسعادت ہمارے سب کے لیے خوش نصیبی ہے۔ امام زمان علیہ السلام کی تاجپوشی کا دن بھی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آمد کے ایام بھی ہیں، اور آج جو سلسلہ ہے انشاءاللہ
फजल खुदा शर्त ज़िंदगी। कुरान मजीद जो है इसका हम जो सूरत फलक और सूरत नास इसको पूरा कर लेंगे इंशाअल्लाह। उसके बाद इंशाअल्लाह सिलसिला दोबारा से सूरत फातिहा की तरफ चलेंगे इसको इंशाअल्लाह। और आज जो सिलसिला है काफ़ी अरसा दराज से 2 साल थे कि मुरीदैन के सिलसिले में कि मुरीद किया जाए, तो खिलाफत का सिलसिला है इंशाअल्लाह वो होगा। और पीर इरफान शाह साहब की इंशाअल्लाह दस्तारबंदी होगी। तो आगे मेरे ख्याल दोस्त आ गए सारे जी आ गए। बैठे शाह साहब बैठे नहीं बैठे बैठ जाते शाह साहब उठे तो बैठ आगे आगे आसमान में आगे दोस्त ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਇਸਮਾਨ बेटा क्या भाई शहजाद ठीक है इधर आना इंशाअल्लाह। लगे इंशाअल्लाह ये सिलसिला बन जाएगा। कुर्बान एक तो 2-3 दस्तारें उधर बड़ी खोलेंगे ना 2-3 बास के साथ रिलेटेड थे तो इंशाअल्लाह उनके क्योंकि पहले नॉमिनेट हो चुके हैं कुछ जो जिन्होंने कहा हुआ था तो उनसे भी है कि जो अगर समझें क्योंकि जो सिलसिला होगा एक तो नौशो सरकार के सिलसिले के साथ है। शाह साहब कोई नहीं आएगा सारा कुछ। एक तो सिलसिला जो है वो इरफान शाह साहब का सिलसिले के साथ ये कादरी सिलसिला इनके दादा जान का था कादरी कलंदरी उसके साथ मुशाही जो है वो इंशाअल्लाह ताला उसकी दस्तारबंदी हो जाएगी इसको क्योंकि ये पहले से ही पीर साहब हैं तो एक सिलसिला हमारी तरफ से इनके साथ मुंसलिक हो जाएगा। ये सिलसिला मुशाही के साथ भी हम साथ मुंसलिक हो जाएंगे। और आज जो सिलसिला जो 7 दोस्त होंगे जो करना चाह रहे हैं मुरीदान होना चाह रहे हैं सिर्फ उन्हीं के लिए है कि जो पहले से नॉमिनेट तो हो चुके हैं अगर उनमें से भी कोई स्लिप होना चाहता है तो इजाज़त है। ये ज़रूरी नहीं है कि भी उसने दे के या सुन के यहाँ का ज़बरदस्ती वाला मामला नहीं होगा कि भी मुझे ज़बरदस्ती ही मुरीद कर लिया। अगर कोई बीच में से स्लिप ही होना चाहता है जो पहले बाद इनकी नॉमिनेट है तो वो स्लिप भी हो सकते हैं क्योंकि इसमें भी जो अहद पैमा होगा उसको सिलसिले को पूरा करना जो है वो लाज़म मंजूम हो जाएगा। साइड तरह डालो शास थले ना रखो वो तो डालो कुर्सी तरह डालो इधर नारे हैदरी नहीं हो सब गए कोई नहीं तो उधर करो शाह साहब बिस्मिल्लाह करो बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। तो ये नुशाही सिलसिले के साथ नुशाही और कलंदरी सिलसिले में इनको आज मुरीद किया जाएगा। मेरे पीर भाई साहब भी यहाँ पर तशरीफ़ फरमान ज़ैन साहब भी इधर तशरीफ़ फरमान। तो फिर यही बात है कि भाई जो स्लिप होना चाहते हैं कि भाई हम ज़बरदस्ती वाला मामला कुछ हो ऐसा तो वो स्लिप भी हो सकते हैं। तो इंशाअल्लाह तर्जमे के बाद इंशाअल्लाह हम इस सिलसिले को फिर मामला को आगे लेके चलते हैं। सारे दोस्त पहले आ चुके हैं जिन्होंने चलिए इंशाअल्लाह इसको हम करते हैं। पहले आप दस्त बैत वाला सिलसिला शुरू करें। आज जी बिस्मिल्लाह दाया हाथ रखना। ये सिर्फ जो मुरीद होना है उनका है सबका नहीं है। आए शरीफ जिन्होंने होना है उनका है। थले मेरा हाथ है थले सोटी है बहुत जोर नहीं हाथ रखना हाथ ऊपर रखना ऐसे कंधा नाल कंधा नहीं है वो मुरीद नहीं है जिन्हें हाथ उते हाथ लाया हाथ जिन्हों ने नॉमिनेट है जबरदस्ती वाला काम नहीं है सिर्फ जो नॉमिनेट बंदे सिर्फ उन्होंने आवास इधरों आवास उधरों दी आओ। अच्छा बुजुर्ग तो तुसी भी होना चाह रहे हो नशाई से के साथ ये सिर्फ मरीद होने चलो बस ठीक हो गया पीरां ते पीरांदा ते मौला मुश्किल खुशायरी दा ओदे उत्ते अल्लाह दा सब उत्ते अल्लाह दा पीरां दे उत्ते अल्लाह दा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मैं ईमान लाया अल्लाह पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खातमुन नबिय्यीन होने पर फरिश्तों पर जन्नत पर दोज़ख पर मरने के उठने पर या अल्लाह हमारी मदद फरमा नेक बंदों के सदके से
یا اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہم سب کو صراط مستقیم کے راستے پر گامزن فرما. یہ جو ہم نے بیعت کی ہے اسے منزل مقصود تک پہنچا. سلسلہ نشاہیہ قلندریہ اس میں بیعت کیا گیا ہے. پیر عرفان شاہ صاحب کو پیر اور مقصود صاحب کو خلیفہ صاحب اور عارض صاحب کو خلیفہ صاحب منتخب کیا گیا ہے. اور جو ساتھی مریدین میں ہیں اللہ بارک و تعالی فرشتوں کے صدقے انسانوں کے صدقے جنات کے صدقے اپنے خاص بندوں کے صدقے امام خضر علیہ السلام کے صدقے امام مولا مشکل کشائلی کے صدقے امام زمان علیہ السلام کے صدقے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سب کی مدد فرمائے اور در زہرا کی گدائیاں عطا فرمائے. تصور مدینہ عطا فرمائے. تصور خانہ کعبہ عطا فرمائے. در زہرا کی غلامی عطا فرمائے. یا اللہ جو عہد کیا ہے اس کو کارگر رہنے کی توفیق عطا فرمائے. بلند تر صلوات اللہم صلی علی محمد و علی محمد. دیگر صلوات اللہم صلی علی محمد و علی محمد. سب کو بہت بہت مبارک. اللہم صلی مبارک واجد خیر مبارک. شاہ صاحب عرفان شاہ صاحب السلام علیکم جی. مبارک ہو جناب. پوری ہو گئی. السلام علیکم. دوستوں سارے بیٹھ سارے جی سارے بابا جی دستار بندی. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. اللہ
शाही कादरी कलंदरी शाह साहब ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਉਧਰੋਂ ਹੀ ਅਮਰੀਦ ਨਾ ਇਧਰੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਿਸਬਤ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਹੈਗੇ ਲੇਕਿਨ ਤੁਹਾਡੀ ਨਿਸਬਤ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਬਾਕੀ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ हैदरी ਸਾਰੀ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ अच्छा कोई बात नहीं परेशान है ना ਆਓ ਜੀ ਆਓ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਿਉਂ ਹੋਣਾ ਤਿਆਰੀ ਕਰੋ ਪੜ੍ਹੋ ਲਿਖੋ ਹੈ ਅੱਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਿਲਾਫਤ ਮਿਲਣੀ ਹੈ ਧਿਆਨ ਕਰੋ ਤਿਆਰੀ ਕਰੋ ਨਿਜ਼ਾਮ ਸਿੱਖੋ ਲੈ ਅੱਛਾ ਸ਼ਾਹੀ ਕਲੰਦਰੀ ਆਓ ਜੀ ਆਓ ਸ਼ਾਹੀ ਕਲੰਦਰੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਯਾਦ ਕਰੀਏ ਮਸਲਾ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਹਾਰ ਹੈ ਨਾ अंदर दिया ਹੋ ਗਏ ਸਾਰੇ आश ਆਓ ਆਓ ਜੀ ਆਓ हाँ फसा ਆਓ, उधर ਤੁਸੀਂ ਬਣਾਈ ਜਾਣੀ ਆਇਆ ਮੇਰਾ